हेडलाइंस आप जान चुके हैं और अब बात करने जा रहे हैं चांद की रुयत से मुताल्लिक। सबके जहनों पर, सबके लबों पर एक ही सवाल है कि कल पहला रोज़ा होगा या नहीं। और इस सिलसिले में मरकज़ी रुयत हिलाल कमेटी का जो इजलास है वो पेशावर में जारी है, जबकि जोनल कमेटीज़ भी मुख्तलिफ शहरों में सर जोड़ कर बैठी हैं। लाहौर की अगर हम बात करें, लाहौर से खबर ये आई है कि लाहौर में रमज़ान का चांद नज़र नहीं आया, बल्कि अब तो बारिश का आगाज़ हो चुका है। डायरेक्टर महकमा मौसमियात अब्दुल अजीज़ ने मीडिया को ब्रीफ किया और बताया कि चांद नज़र नहीं आया। चांद के अलबत्ता नज़र आने या ना आने का जो हतमी ऐलान है वो मरकज़ी रुयत हिलाल कमेटी करेगी। डायरेक्टर महकमा मौसमियात अब्दुल अजीज़ क्या बताते हैं, सुनिए। लाहौर का टाइम जो कि 6:32 तक था, वो हमने कमेटी का अपना इजलास कर लिया। अब उसकी जो इन्फॉर्मेशन हम उसको शेयर कर लेंगे। लाहौर की हद तक नहीं हुई। मीनवाइल कोई हमें आती है इन्फॉर्मेशन तो हम कन्वे कर देंगे अपनी मरकज़ी कमेटी। डायरेक्टर महकमा मौसमियात की गुफ्तगू आपके। जबकि कराची की बात की जाए तो कराची में भी चांद नज़र ना आने की इत्तलात हैं। नज़ीर अहमद नईमी की जानिब से ये कहा गया है कि कराची में अब तक चांद नज़र आने की कोई शहादत मौसूल नहीं हुई है। अलबत्ता ये बात वाज़ेह है कि चांद नज़र आने का जो ऐलान है, हतमी ऐलान है, वो मरकज़ी रुयत हिलाल कमेटी करेगी, जिसका इजलास पेशावर में जारी है। तो कराची से जो चांद देखने वाली जोनल कमेटी है उसके अरकान क्या बताते हैं, उनको भी देखिए, सुनिए। इल्म में है कि अभी तक कोई शहादत मौसूल नहीं हुई और जिसका मरकज़ी इजलास पेशावर में मुनक्कद हुआ है और उसका फ़ाइनल जो ऐलान होगा वो वहीं से होगा, चेयरमैन साहब करेंगे। तो अभी तक हमारे पास यहाँ कराची के अंदर महकमा मौसमियात की बिल्डिंग पे हम खड़े हैं और हमारे पास इस वक्त कमेटी के पास कोई इत्तला मौसूल। कराची और लाहौर में चांद नज़र नहीं आया है, अलबत्ता मरकज़ी रुयत हिलाल कमेटी का इजलास पेशावर में जारी है और हमारे नुमाइंदे ज़फ़र इकबाल वहाँ पर मौजूद हैं और कराची से हमें चांद नवाब भी ज्वाइन कर रहे हैं। ज़फ़र, आपकी तरफ आते हुए बताइएगा, मरकज़ी रुयत हिलाल कमेटी का इजलास जारी है, यहाँ से क्या तफसील है आपके पास? जी बिल्कुल, मरकज़ी रुयत हिलाल कमेटी का इजलास इस वक्त औकाफ कम्प्लेक्स में कमेटी के चेयरमैन मौलाना अब्दुल खबीर आज़ाद की सरबराही में जारी है। ताहम अभी तक ना तो खैबर पुख्तनख्वा की किसी जोनल कमेटी या मुल्क के दीगर सूबों में जो जोनल कमेटियाँ हैं उनकी तरफ से कोई शहादत इस कमेटी तक पहुंची है। मरकज़ी चेयरमैन जो है वो इंतज़ार कर रहे हैं कि अगर कोई रब्ता करते हैं उनके साथ शहादत के हवाले से तो फिर वो उसको परखने के बाद कोई फ़ैसला करेंगे। ताहम आज उससे पहले जब उन्होंने खुद औकाफ कम्प्लेक्स पर जो स्पार्को की टीम की जानिब से जदीद टेलीस्कोप नस्ब किया गया था उससे भी चांद का मुशाहिदा किया, लेकिन पेशावर समेत खैबर पुख्तनख्वा के अक्सर अजला में मतला जो है अबर आलूद है और इस वक्त पेशावर में भी बारिश की बूंदें गिरना शुरू हो चुकी हैं। ताहम जब जो स्पार्को की टीम थी उन्होंने मुल्क के दीगर हिस्सों में जो स्पार्को के स्टेशन हैं जिसमें कराची, क्वेटा और गिलगित बल्तिस्तान शामिल है, उन्हें भी वीडियो लिंक के ज़रिए यहाँ पर उनके जदीद टेलीस्कोप वो बराह रास्त दिखाए जा रहे थे, जिसका मुशाहिदा कमेटी के चेयरमैन समेत अरकान ने भी किया। ताहम वहाँ पर भी किसी जगह से चांद नज़र आने की इतलात मौसूल नहीं हुई, क्योंकि स्पार्को के हुकाम का कहना है कि चांद की बर जो है वो सिर्फ 12 घंटे उसकी उम्र है। इस वजह से चांद कहीं पर भी नज़र आने के इम्कानात इंतहाई कम है। इस वजह से इजलास अभी जारी है ताकि अगर कोई शहादत आती है तो उसको परखने के बाद ये फैसला किया जा सके। ताहम चांद नज़र आने की जो इम्कान है खुसूसन खैबर पुख्तनख्वा में वो इंतहाई कम है और अब वक्त के साथ साथ मजीद ये इम्कान मौदूम होता जा रहा है। जी अच्छा, ये बताइएगा कि कोई वक्त तय किया गया है कि कब तक ये इजलास जारी रहेगा और उसके बाद हतमी ऐलान होगा? जब तक तमाम जोनल कमेटियां हैं खुसूसन जो बड़े शहरों की जिसमें इस्लामाबाद, लाहौर, कराची, क्वेटा की जोनल कमेटियां हैं वो मरकज़ी कमेटी को मुतला नहीं कि यहाँ पर चांद नज़र नहीं आया, उनकी तरफ से कोई इतला नहीं आती या वो हतमी तौर पर अपना इजलास ख़त्म नहीं करती, उस वक्त तक मरकज़ी कमेटी का इजलास जारी होगा। और जब तमाम इम्कानात जो है वो ख़त्म हो जाएंगे तो उसके बाद मरकज़ी चेयरमैन जो है वो आकर मीडिया को ब्रीफिंग देंगे और चांद नज़र आने या ना आने के हवाले से जो हतमी फैसला है वो करेंगे। अच्छा ज़फ़र, ये भी बताइएगा कि अब तक कराची और लाहौर से ये बताया गया है, यानी वहाँ से जोनल कमेटीज़ ने अनाउंस किया है, मीडिया को ब्रीफ किया कि चांद नज़र नहीं आया, तो मरकज़ी रुयत हिलाल कमेटी को भी ब्रीफ कर दिया गया है, कन्वे कर दिया गया है?
बिल्कुल वो इतलात जो है वो भी इन तक पहुंच गई हैं। उन्हें आगाह कर दिया गया है कि यहाँ पर हमें कोई शहादत मौसूल नहीं हुई और चांद नज़र आने का जो वक्त है वो भी ख़त्म हो चुका है, जिसके बाद वो इजलास ख़त्म कर दिए गए हैं। ताहम अभी क्वेटा और इस्लामाबाद और फिर खैबर पख्तूनख्वा के जो अजला में जोनल कमेटियाँ हैं उनका इंतज़ार किया जा रहा है कि अगर उन्हें दूर दराज के इलाकों से जहाँ पर मतला साफ़ हो, अगर कोई शहादत की इतला आती है कि यहाँ पर चांद नज़र आया है, तो वो फिर इतला जो है वो मरकज़ी रुयत हिलाल कमेटी तक पहुँचाई जाएगी। इस वजह से वो उलमाए कराम, वो कमेटी के अरकान जो है अभी बैठे हुए हैं। जो ही उनका जोनल कमेटियाँ रब्ता करेंगी और फिर पेशावर में मरकज़ी रुयत हिलाल कमेटी को कन्वे कर दिया जाएगा। कराची चलते हैं, चांद देखने के लिए जोनल कमेटी का इजलास यहाँ पर भी जारी है और चांद नवाब जो हैं वो इस जोनल कमेटी पर नज़र रखे हुए हैं। चांद नवाब बताइए, फिर चांद नज़र नहीं आता? जी बिल्कुल, कराची में रुयत हिलाल कमेटी जोनल का इजलास कराची के महकमा मौसमियात में जारी है, क्योंकि चांद का जो उफक पर 5 डिग्री था 29 मिनट था गुरूब आफ्ताब के बाद, वो टाइम भी ख़त्म हो गया है और कराची के किसी इलाके से भी चांद की रुयत नहीं मिली है। इसलिए रुयत हिलाल कमेटी का इजलास भी तकरीबन ख़त्म हो गया है और यहाँ पर क्योंकि मतला बराबर आलूद गर्द हवाएँ चल रही है, इसलिए महकमा मौसमियात का कहना था कि कराची में चांद नज़र आने के कोई इम्कानात नहीं है। जो यहाँ पे जोनल रोहित के नईमी साहब थे, उन्होंने भी मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा है कि अभी तक चांद नज़र आने की कोई शवाहिद नहीं मिले हैं, क्योंकि टाइम भी ख़त्म हो गया, इसलिए कराची में अब कहीं से भी चांद नज़र आने के इम्कानात नज़र नहीं आ रहे। जी अच्छा, जोनल कमेटी ने मरकज़ी रुयत हिलाल कमेटी को कन्वे कर दिया है? जी हाँ, इन्होंने कराची के जो है उन्होंने बता दिया है कि कराची में अब कहीं से भी रुयत की इतला नहीं मिली है, क्योंकि कराची का मौसम बराबर आलूद था। महकमा मौसमियात ने पहले ही बता दिया था मीडिया को कि 5 सेंटीग्रेड पे दूरबीन से भी चांद नज़र नहीं आता, अगर 15 डिग्री पर होता है तो चांद नज़र आता है। कराची का मौसम ख़राब है, अबर आलूद हवाएँ चल रही है, गर्द गुबार हवाएँ चल रही है, इसलिए चांद नज़र आने के कोई इम्कानात नहीं थे। 29 मिनट गुरूब आफ्ताब के बाद चांद नज़र आने के इम्कानात थे, लेकिन जो टाइम था वो भी ख़त्म हो गया। अब कराची में रमज़ान मुबारक का चांद नज़र आने के कहीं से भी इम्कानात नज़र नहीं आ रहे। ठीक है, अलबत्ता यहाँ ये बात वाज़ेह करना बहुत ज़रूरी है कि चांद की रुयत से मुतालिक जो मामला है, हतमी ऐलान है, वो मरकज़ी रुयत हिलाल कमेटी करेगी। जोनल कमेटियाँ अपने अपने जोन से मुतालिक अनाउंस कर रही हैं। सखर चलते हैं, नासिर जाफरी हमारे साथ हैं। नासिर बताइए, आपके पास क्या अपडेट है, क्या सूरत हाल है सखर की? जी बिल्कुल, रोयत हलाल कमेटी की जानिब से चांद देखने की जो कमेटी थी वो डिप्टी कमिश्नर ऑफिस में जो है 5 बजे आज इजलास शुरू हो गया था। इस वक्त रात हो चुकी है, मगरिब का वक्त गुजर चुका है, लेकिन अब तक चांद नज़र नहीं आया। उलमाए कराम के मुताबिक जो शहादतें हैं वो भी अब तक ऐसी कोई शहादत मौसूल नहीं हुई है, चांद नज़र नहीं आया। इस वक्त मैं जिस मकाम पर मौजूद हूँ, मुकम्मल तौर पर आप मेरे अक़ब में देख सकते हैं कि रात हो गई है, चांद नज़र नहीं आया। उलमाए कराम के मुताबिक कहीं से भी जो चांद नज़र आने की कोई शहादत मौसूल नहीं हुई है। ठीक है, कहीं से भी कोई चांद नज़र आने की शहादत मौसूल नहीं हुई है। यही सूरत हाल सखर की है, यही कराची की है। अलबत्ता पेशावर में मरकज़ी रुयत हिलाल कमेटी जो है वो सर जोड़ कर बैठी है और जोनल कमेटियों के इजलास क्योंकि जारी हैं, जैसे जैसे कम्युनिकेट किया जाएगा चांद की रुयत से मुताल्लिक़, चांद की अगर कोई शहादत मौसूल होती है उससे मुताल्लिक़, तो फिर मरकज़ी रुयत हिलाल कमेटी जो है वो हतमी फ़ैसला करेगी। ज़फ़र, आपकी तरफ आते हुए जो महकमा मौसमियात के और स्पार्को के हुकाम मौजूद हैं, वो चांद की पैदाइश से मुताल्लिक़, ज़ाविये से मुताल्लिक़, उम्र से मुताल्लिक़ क्या बताते हैं कि ये एग्जैक्ट टाइम होगा कि जब चांद नज़र आएगा और आज क्यों नहीं नज़र आ रहा? ज़रा वो साइंटिफिक मामलात भी शेयर कीजिए। जी बिल्कुल, का यही कहना था कि चांद कम से कम अगर 19 घंटे की उसकी उम्र हो तो फिर वो नज़र आने के इम्कानात होते हैं। चूँकि अब चांद की उम्र जो है वो सिर्फ 12, इसलिए जदीद तरीन डिजिटल टेलीस्कोप से भी चांद नज़र नहीं आना था। और फिर जब मौसम बरालूद था तो उसमें तो बिल्कुल भी उसके इम्कानात इंतहाई कम हो जाते हैं। लेकिन मेरे ख्याल में जो इजलास अभी तक जारी है उसकी एक वजह सिर्फ यही है कि जब से मौलाना अब्दुल खबीर आज़ाद ने कमेटी की जिम्मेदारी आज चेयरमैन की हैसियत से संभाली है, उन्होंने मुल्क में रमज़ान और ईद के हवाले से इत्तेहाद और इत्तेफाक का जो सिलसिला है वो बरकरार रखने के लिए इजलास जो है वो काफ़ी लंबे अरसे तक मतलब जारी रखना शुरू कर दिया है, ताकि जो खुसूसन खैबर पख्तूनख्वा के उलमा और अवाम का जो एतराज़ था साबका कमेटी पर कि वो उजलत में फ़ैसला करके इजलास ख़त्म कर देते हैं, ऐलान कर देते हैं कि चांद नज़र नहीं आया, तो उस गिले शिकवे को दूर करने के लिए
جب یہ گزشتہ تقریباً یہ تیسرا سال ہے جب مولانا عبدالخبیر آزاد پشاور آ کر اجلاس کرتے ہیں اور کافی دیر تک بیٹھتے ہیں، جب ہر جگہ سے اطلاعات جو ہے وہ انہیں مل جاتی ہے چاند نظر آنے یا نہ آنے کے حوالے سے، اس کے بعد وہ آ کر پھر حتمی فیصلے پر پہنچتے ہیں. عجلت سے کام نہیں لیا جاتا جس طرف آپ اشارہ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے ظفر، آپ ساتھ ہی موجود رہیے. اسلام آباد چلتے ہیں، زاہد مشوانی نے بھی ہمیں جوائن کیا، وفاقی دارالحکومت سے اپڈیٹس لیتے ہیں. زاہد بتائیے آپ کے پاس کیا خبر ہے اس وقت چاند کی رؤیت سے متعلق؟ زاہد آپ مجھے سن پا رہے ہیں؟ آ رہی ہے تھوڑی بہت. اچھا زاہد بتائیے گا کہ آپ کے پاس کیا اپڈیٹس ہیں رؤیت ہلال سے متعلق؟ اسلام آباد میں اس وقت زونل کمیٹی کا اجلاس وزارت مذہبی امور کے اندر حال میں جاری ہے. اس سے قبل چھت کے اوپر دوربینیں لگائی گئی تھیں اور تمام اراکین، میڈیا کے اراکین اور ماہرین فلکیات، موسمیات کے اور دیگر جو اسٹیک ہولڈرز ہیں اور وہ تمام محکمے یہاں پہ موجود ہیں، وہ یہاں پہ موجود تھے اسلام آباد میں، اور یہ شہادتیں موصول ہونے کی اس وقت یہاں پہ انتظار ہے. لیکن اسلام آباد کا مسئلہ یہ ہے کہ یہاں آج دن بھر موسم ابرآلود رہا اور آسمان کے آس پاس سے چاروں طرف ہلکے پھلکے بادل بھی منڈلاتے دکھائی دے رہے ہیں. شام تک جو ہے یہ سلسلہ جاری رہا، اس لیے اسلام آباد میں اس بات کے امکانات کم ہیں کہ رمضان المبارک کا چاند نظر آ سکے. تاہم اس بات کا انتظار ہے کہ جو باقی سلسلہ ہے اور باقی تمام زونل کمیٹیاں ہیں وہ مرکزی کمیٹی کو کیا اطلاعات دیتی ہے. مرکزی کمیٹی کا اجلاس پشاور میں جاری ہے اور نارملی جو اجلاس ہے یہیں پہ ہوتا ہے، وزارت مذہبی امور کے اندر ہی ہوتا ہے، لیکن اس بات پشاور میں رکھا گیا ہے. تاہم اسلام آباد کی حد تک ابھی تک یہ بات جو ہے یہ واضح نہیں ہو سکی ہے کہ چاند نظر آنے کے امکانات ہوں گے. اس سے قبل محکمہ موسمیات، ماہرین فلکیات، اسپارکو کی طرف سے بھی جو پیشن گوئیاں سامنے آئی تھی اس میں کہا گیا تھا کہ اس جو ہے وہ آج کے حوالے سے کہ آج چاند جو ہے ان دیکھنے نظر آنے کے امکانات بہت کم ہوں گے. تاہم اصل جو حتمی اعلان ہے وہ تو مرکزی رؤیت ہلال کمیٹی کرے گی جو پشاور میں اس وقت جاری ہے کہ جو ہے وہ رمضان کا چاند نظر آیا ہے یا نہیں آیا. لیکن اسلام آباد میں ابھی تک چاند نظر نہیں آیا. جی ٹھیک ہے، اسلام آباد میں بھی چاند نظر نہیں آیا. زاہد آپ ہمارے ساتھ ہی موجود رہیے گا. چاند نواب بھی ہیں اور اس کے علاوہ ظفر اقبال اور ناصر جعفری بھی ہمارے ساتھ ہیں. آپ کی طرف دوبارہ بھی آئیں گے، آپ سے بات کریں گے. اس وقت بنیادی طور پر ایک ہی سوال کا جواب تلاش کیا جا رہا ہے اور وہ یہ کہ کل پہلا روزہ ہوگا یا نہیں ہوگا. اس سلسلے میں مرکزی رؤیت ہلال کمیٹی کا جو اجلاس ہے وہ پشاور میں چیئرمین کمیٹی مولانا عبدالخبیر آزاد کی زیر صدارت جاری ہے اور زونل کمیٹیوں سے رابطے میں ہیں. جبکہ زونل کمیٹیوں کے اجلاس بھی جاری ہیں. جیسے کراچی میں یہ زونل کمیٹی بیٹھی ہے لیکن اسے ابھی تک کوئی شہادت نہیں ملی ہے. لاہور میں بھی اسی طرح زونل کمیٹی اسمبل ہوئی اور اس نے بھی چاند کی رؤیت سے متعلق شہادتوں کے لیے نمبر پرووائڈ کیا اور خود بھی چاند کو دیکھا، لیکن چاند نظر نہیں آ رہا. اور اب تو خیر لاہور میں بارش شروع ہو چکی ہے، بلکہ پشاور میں جہاں مرکزی رؤیت ہلال کمیٹی کا اجلاس جاری ہے وہاں بھی بتایا جا رہا ہے. ظفر ہمیں بتا رہے تھے کہ چاند کے لیے اس کے فیصلے کے لیے جب مرکزی رؤیت ہلال کمیٹی کا اجلاس جاری ہے تو یہاں پر بھی بادل برس رہے ہیں، برسات کا آغاز ہوا ہے، ہلکی پھلکی بارش ہو رہی ہے. اسلام آباد میں بھی آپ نے دیکھا، زاہد مشوانی نے اپڈیٹ کیا. کراچی سے البتہ آپ سے کچھ دیر پہلے یہ اناؤنس ہوا ہے، ڈائریکٹر محکمہ موسمیات عبدالعزیز نے میڈیا کو بریف کیا اور انہوں نے کہا ہے، بلکہ یہ لاہور میں ہوا ہے، ڈائریکٹر محکمہ موسمیات عبدالعزیز نے لاہور میں یہ بتایا کہ چاند نظر نہیں آیا اور انہوں نے کہا کہ حتمی فیصلہ البتہ مرکزی رؤیت ہلال کمیٹی کرے گی. تو ڈائریکٹر محکمہ موسمیات عبدالعزیز لاہور میں زونل کمیٹی کے اجلاس سے متعلق کیا بتا رہے تھے، دیکھیے. اور کا ٹائم چونکہ 6:32 تک تھا، وہ ہم نے ایک میٹنگ کا اپنا اجلاس کر لیا. اب اس کی جو انفارمیشن ہم اس کو شیئر کر لیں گے. لاہور کی حد تک نہیں ہوئی، مین وائل کوئی ہمیں آتی ہے انفارمیشن تو ہم کنوے کر دیں گے اپنی مرکزی. یہ لاہور میں ڈائریکٹر محکمہ موسمیات عبدالعزیز ہیں جنہوں نے بتایا ہے کہ لاہور میں چاند نظر نہیں آیا. البتہ یہ بات واضح ہے، یہ بات اس کا بار بار دہرانا اس لیے بھی ضروری ہے کہ چاند کی رؤیت سے متعلق یعنی کل روزہ ہوگا یا نہیں ہوگا یہ حتمی فیصلہ مرکزی رؤیت ہلال کمیٹی کرے گی اور مولانا عبدالخبیر آزاد آ کر اس کا اعلان کریں گے کہ چاند نظر آیا ہے یا نہیں آیا. البتہ کراچی کی بات کریں تو یہاں پر بھی زونل کمیٹی کا اجلاس جاری رہا اور کراچی میں نذیر احمد نعیمی جو ہیں انہوں نے بتایا کہ انہیں بھی کوئی شہادت موصول نہیں ہوئی ہے، لیکن یہی بات دہرائی گئی کہ زونل کمیٹی ہے یہ اور کراچی کی حد تک ہمیں کوئی شہادت نہیں ملی ہے. البتہ مرکزی رؤیت ہلال کمیٹی کا یہ اختیار ہے، وہ فیصلہ کرے گی اور وہی اس کا اعلان بھی کرے گی. تو کراچی سے کیا اناؤنسمنٹ ہوئی، نذیر احمد نعیمی صاحب نے کیا گفتگو کی، وہ بھی دیکھ لیجئے. آپ کے علم میں ہے کہ ابھی تک کوئی شہادت موصول نہیں ہوئی اور جس کا مرکزی اجلاس پشاور میں منعقد ہوا ہے اور اس کا فائنل جو اعلان ہوگا
وہ وہیں سے ہوگا، چیئرمین صاحب کریں گے. تو ابھی تک ہمارے پاس یہاں کراچی کے اندر محکمہ موسمیات کی بلڈنگ پہ ہم کھڑے ہیں اور ہمارے پاس اس وقت کمیٹی کے پاس کوئی اطلاع موصول نہیں ہوئی، نہ کوئی ایسی شہادت آئی ہے. اور میں آپ سے بھی یہ درخواست کروں گا کہ یہ شرعی معاملہ ہے، حساس معاملہ ہے، کوئی ہماری طرف سے یا آپ کی طرف سے غلط جو ہے معلومات فراہم نہ ہو جائیں آگے، تاکہ عوام الناس کا روزہ خراب نہ ہو اور کسی کو تکلیف بھی نہ پہنچے. تو آپ بھی انتظار کریں، ہم بھی کر رہے ہیں. اگر کوئی ہمارے پاس شہادت آتی ہے تو ہم پہلے مرکز سے شیئر کریں گے، پھر آپ سے شیئر کریں گے. اگر آپ کے پاس کوئی شہادت آتی ہے تو آپ ہم سے شیئر کریں، پھر ہم اس کو مرکز میں بھیجیں گے، وہاں سے وہ اعلان کریں گے چیئرمین صاحب. تو یہ ضابطہ ہے، یہ طریقہ کار ہے کہ زونل کمیٹیاں بیٹھتی ہیں، چاند دیکھنے کی کوشش کرتی ہیں، اور اگر چاند نظر آ جائے تو مرکز کو بتایا جاتا ہے، یعنی مرکزی رؤیت ہلال کمیٹی کو بتا دیا جاتا ہے. اسلام آباد چلتے ہیں، زاہد مشوانی ہمارے ساتھ ہیں، ان سے پوچھتے ہیں کہ یہاں بھی اس قسم کی کوئی اناؤنسمنٹ ہوئی ہے یا ابھی یہاں کوئی امکان ہے یا انتظار کیا جا رہا ہے کہ کوئی شہادت آ جائے. جی زاہد بتائیے. بالکل، ابھی تک کوئی شہادت موصول نہیں ہوئی اور اس وقت وزارت مذہبی امور کے اندر جو زونل کمیٹی اسلام آباد کا اجلاس ہے وہ جاری ہے. متعلقہ تمام ممبران اور سٹیک ہولڈر جو دیگر محکموں کے جو نمائندے ہیں وہ بھی یہاں پہ موجود ہیں، میڈیا بھی موجود ہے. باقی جو تمام زونل کمیٹیز ہیں مرکزی کمیٹی کے ساتھ ویڈیو لنک کے ذریعے وہ منسلک ہیں اور ایک دوسرے کے ساتھ ان کا رابطہ ہے. اسلام آباد میں آج میں نے پہلے بھی عرض کی کہ اسلام آباد میں مطلع برآلود ہے اور اسلام آباد میں چاند نظر آنے کے امکانات کام تو کیا نہ ہونے کے برابر ہیں. یہی وجہ ہے کہ اب تک کوئی شہادت اسلام آباد میں موصول نہیں ہوئی، اگرچہ باقاعدہ اعلان تھوڑی دیر کے بعد کیا جائے گا کہ اسلام آباد کی کیا صورتحال ہے، لیکن اب تک جو ہے چاند کے حوالے سے کوئی شہادت موصول نہیں ہوئی. اور جو یہاں پہ جو متعلقہ محکمہ فلکیات کے لوگ ہیں اور نمائندے ہیں ان کی طرف سے بھی جب ان سے دریافت کیا گیا تو انہوں نے بتایا کہ چاند کی عمر اتنی زیادہ نہیں ہے کہ سورج جو ہے وہ غروب آفتاب کے فوراً بعد سامنے آ سکے، اس لیے بھی آج اس بات کے امکانات کم ہے. اس سے قبل بھی ماہرین فلکیات کی طرف سے کئی بار باتیں سامنے آ چکی ہیں کہ آج ملک بھر میں جو ہے وہ بہت کم امکان ہے کہ چاند نظر آ سکے، لیکن یہ بھی ساتھ کہا گیا کہ اس کا جو حتمی اعلان ہے یہ نہ سمجھا جائے کہ شاید کوئی حتمی اعلان ہو. یہ تمام صورتحال پہ آگاہ کر دیا جائے گا مرکزی کمیٹی کو، اور مرکزی کمیٹی کے چیئرمین مولانا عبدالخبیر آزاد باقاعدہ طور پر اعلان کریں گے کہ کل جو ہے وہ روزہ ہے یا نہیں ہے. چاند نظر آنے یا نہ آنے کا اعلان مرکزی کمیٹی کرے گی، لیکن اسلام آباد میں اب تک نہ تو کوئی شہادت موصول ہوئی ہے، نہ چاند اسلام آباد میں بھی نظر کوئی شہادت موصول نہیں ہوئی. سکھر کی بھی یہی صورتحال ہے، کراچی کی بھی. پشاور میں اجلاس جاری ہے. کوئٹہ کا رخ کرتے ہیں. عزیز الرحمان کاکڑ نے ہمیں جوائن کیا. آپ چاروں حضرات ہمارے ساتھ ہی موجود رہیے، ظفر، ناصر، زاہد اور چاند نواب. عزیز الرحمان آپ بتائیے کہ کوئٹہ کی کیا صورتحال ہے؟ یہاں جو اجلاس ہو رہا ہے زونل کمیٹی کا، اس کے پاس کوئی شہادت آئی ہے؟ جی بالکل، کوئٹہ کے دیسی کمپلیکس میں اس وقت رؤیت ہلال کمیٹی کا اجلاس جاری ہے، لیکن اب تک بلوچستان کے کسی حصے سے بھی شہادت موصول نہیں ہوئی ہے. چاند دیکھنے کا دورانیہ جو تھا وہ 6:59 سے لے کر 7:07 تک تھا، جو اب ختم ہو چکا ہے. لیکن ابھی بھی ملک میں اجلاس جو ہے زونل رؤیت ہلال کمیٹی کا اجلاس اب بھی جاری ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ اب انتظار کریں گے مزید 10 سے 15 منٹ کے کہیں سے بھی چاند دیکھنے کی شہادت موصول ہو جائے. ٹھیک ہے. اور یہاں پر مطلع کیسا ہے ذرا عزیز یہ بھی بتائیے. بلوچستان کے بیشتر اضلاع میں مطلع جزوی طور پر ابرآلود ہے، لیکن کوئٹہ میں اس وقت مطلع بالکل صاف ہے. چاند اگر بڑھ رہا ہے تو دیکھا جا سکتا ہے، مگر چاند کا جو دورانیہ تھا وہ 7 سے 8 منٹ تک کا وقت تھا، وہ ختم ہو چکا ہے. مطلع بالکل صاف ہے، لیکن چاند نظر نہیں ہے ابھی تک. نہ بلوچستان کے کسی حصے سے ابھی تک کوئی شہادت موصول ہوئی ہے. ٹھیک ہے. عزیز الرحمان کاکڑ ہمیں کوئٹہ سے اپڈیٹ کریں. میں ذرا ظفر سے پوچھنا چاہ رہا ہوں. ظفر یہ بتائیے گا کہ پشاور میں آپ بتا رہے ہیں کہ بارش ہو رہی ہے یا بادل برسنا شروع ہو گئے ہیں، جو قبائلی اضلاع ہیں وہاں پہ کیا صورتحال ہے؟ کیونکہ اکثر ہم نے یہ دیکھا ہے کہ جیسے جیسے وقت گزرتا ہے، کیونکہ وہاں سے رابطہ کرنے میں کچھ لوگوں کو دشواری بھی ہوتی ہے، تو تھوڑی دیر سے یا تاخیر سے اطلاع آ رہی ہوتی ہے، تو وہاں بھی کیا بارش ہو رہی ہے؟ مطلع ابرآلود ہے، برسات ہے؟ کہ عوام کا بھی بھرپور اعتماد ہے اور اس وجہ سے یہ اجلاس جو ہے وہ کافی تاخیر کے بعد بھی یہ جاری ہے. اتنا گزرنے کے باوجود بھی اگر ہم ماضی میں دیکھیں تو یہ اجلاس بہت عجلت میں ختم کر دیے جاتے تھے، جس کے بعد
جو ہے خیبر پختونخوا کے عوام میں اس جو ہے وہ ایک غصہ پایا جاتا اور اس وجہ سے وہ مقامی رویت ہلال کمیٹی کو فالو کرتے تھے، کیونکہ وہ رات 10 بجے تک بھی اعلان کر دیتے کہ چاند نظر آ گیا ہے رمضان یا عید کا، تو وہ اس کو ہی فالو کرتے. لیکن اس دفعہ صورتحال تبدیل ہے. مولانا عبدالخبیر آزاد کی سربراہی میں مرکزی کمیٹی خصوصاً عید کے رمضان اور عید کے حوالے سے جو اجلاس ہوتے ہیں وہ پشاور میں منعقد کرتے ہیں اور پھر یہاں پر مقامی کمیٹیوں کے ساتھ بھی رابطے میں رہتے ہیں. ان کے پاس جو شہادتیں آتی ہے وہ بھی یہاں پر جو ہے وہ بھجوائی جاتی ہے اور پھر ان کو پرکھ کر اس کے مطابق شرعی لحاظ سے پرکھتے ہیں، پھر اس کے مطابق فیصلہ کرتے ہیں. تو اس وجہ سے یہ تھوڑا سا انتظار کر رہے ہیں تاکہ اگر مقامی کمیٹیوں کے پاس بھی کوئی اطلاع آتی ہے. آپ نے مقامی کمیٹی کا کیونکہ ذکر کر دیا ہے ظفر، یہ بتائیے کہ مقامی کمیٹی کے پاس بھی اب تک کوئی شہادت موصول نہیں ہوئی ہے؟ جی بالکل، مقامی کمیٹی کا اجلاس بھی اس وقت مولانا مفتی شہاب الدین پوپلزئی کی سربراہی میں مسجد قاسم علی خان میں جاری ہے، لیکن وہاں پر بھی پشاور اور مضافات سے تاحال کسی قسم کی کوئی اطلاع نہیں آئی. جبکہ ان کے بھی جو دیگر مقامی کمیٹیاں ہیں، مختلف اضلاع میں یہ مقامی کمیٹیاں بیٹھتی ہے. پشاور کے علاوہ چارسدہ، نوشہرہ، بنو یہ اہم اسٹیشن ہے اور ثوابی جہاں سے چاند نظر آنے کی اطلاعات اکثر موصول ہوتی ہے، لیکن تاحال وہاں سے بھی کسی قسم کی کوئی اطلاع ابھی تک مسجد قاسم علی خان بھی نہیں پہنچی کہ چاند نظر آیا ہے یا نہیں آیا. تو وہاں پر علماء کرام وہ انتظار کر رہے ہیں اور اگر وہاں کچھ آتا ہے، کوئی شہادت رویت کے حوالے سے آتی ہے، تو پھر وہ یہاں پر مولانا عبدالخبیر آزاد سے رابطہ کریں گے اور اس کے بعد اس کے مطابق فیصلہ کیا جائے گا. تو تھوڑے دیر انتظار کے بعد میرا خیال میں ہو سکتا ہے کہ مولانا عبدالخبیر آزاد جو ہے وہ اعلان کرنے کی پوزیشن میں ہوں گے اور اناؤنسمنٹ کر دیں. اچھا، میں ظفر آپ سے، ناصر آپ سے اور زاہد مشوانی آپ سے جاننا چاہتا ہوں کہ یہ معاملہ چاند کی عمر کا ہے؟ ہاں نہیں میں اس کا جواب ذرا بتا دیں تاکہ چاند کی عمر سے معاملہ اس وقت جو ہے. ظفر، اس پارکو حکام کے مطابق چاند کی عمر ہی ہے. چاند کی عمر کے مطابق ناصر آپ کے پاس بھی یہی خبر ہے؟ محکمہ موسمیات سپارکو کے لوگ یہ کہہ رہے ہیں چاند کی عمر کا مسئلہ ہے. جی بالکل، چاند کی عمر کا مسئلہ ہے. رویت ہلال کمیٹی کے جو ممبران ہیں سکر کے، انہوں نے بھی اس بات کی تصدیق کی ہے کہ اس وقت تک نہ چاند کی عمر کا مسئلہ ہے. اور ٹھیک ہے زاہد، آپ سن پا رہے ہیں؟ چاند کی عمر کا ہی مسئلہ ہے. مولانا عبدالخبیر آزاد صاحب ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں. مولانا صاحب تھینک یو سو مچ، بہت شکریہ. بتائیے گا ابھی تک زونل کمیٹیوں سے یا انفرادی حیثیت میں کسی نے رابطہ کر کے کسی شہادت سے متعلق بتایا ہے؟ سر جاری ہے اور انشاءاللہ جو بھی فیصلہ ہوگا وہ انشاءاللہ آپ کے ذریعے ہم قوم کو بہت جو تھوڑی دیر میں مرکز سے ہم انشاءاللہ دیں گے. جی اچھا مولانا صاحب، اجلاس ویسے کب تک جاری رہے گا؟ کوئی اس کا حد بھی ہے وقت کی؟ ابھی ہمارا جو آخری ٹائم ہے 7:24 پر جانے کا ہے، تو اس کو ذرا دیکھ لیں گے، تو اس کے بعد پھر انشاءاللہ اس کا فیصلہ کریں گے. جی، اور پشاور کی مقامی کمیٹی سے بھی آپ رابطے میں ہیں؟ ہاں جی، زونل کمیٹی بھی ہمارے ساتھ ہے، کیونکہ ہمارا اجلاس جو ہے مرکزی رویت ہلال کمیٹی کا پشاور میں ہی ہو رہا ہے اور اس میں زونل کمیٹی بھی شریک ہے اور اس وقت ہم بات چیت کر رہے ہیں اور پورے ملک کی جو زونل کمیٹیاں ہیں وہ بھی ہمارے ساتھ رابطے میں ہیں. جیسے ہی کوئی بات آتی ہے پھر انشاءاللہ پوری قوم کے سامنے ہم انشاءاللہ جلدی رکھیں. اچھا مولانا، آپ نے جدید ترین آلات سے چاند کو تلاش کرنے کی کوشش کی ہے، مطلب کیونکہ ابر آلود ہے تو اس میں یقینی طور پر دشواری کا سامنا رہا اور پہلے سے اکوپمنٹ مزید ایڈوانس بھی ہے، اس کے باوجود بھی دشواری ہے؟ نہیں، اصل میں ہم دیکھتے ہیں کہ پورے ملک میں جو ہمارا رابطہ ہے اور پھر اس کے علاوہ جو آخری جو ہمارا ٹائم ہے اس کو ہم دیکھنا چاہیں گے کہ جب وہ مکمل ہو جائے گا اور اس کے دوران کوئی بھی ہمارے سامنے شہادت یا کوئی بات آئے گی تو ہم انشاءاللہ قوم کے سامنے رکھیں گے. اچھا، کراچی اور لاہور سے یہ زونل کمیٹیوں نے اعلان کر دیا ہے، میڈیا کو بریف کیا ہے کہ چاند نظر نہیں آیا، آپ تک بھی یہ اطلاعات پہنچا دی گئی ہیں؟ جی، ہماری اصل تو مرکزی رویت ہلال کمیٹی اعلان کرے گی جی، اور انہوں نے اپنے ٹائم کے بعد اپنی کمیٹی کا اجلاس ختم کیا ہے. جی اچھا، اور اسلام آباد سے کوئٹہ سے ابھی تک آپ کو اطلاع نہیں آئی چاند کی رویت سے متعلق؟ کوئٹہ بھی بیٹھے ہیں اور کراچی میں بھی بیٹھے ہیں. جی ٹھیک ہے. اور آپ نے بتایا کہ آخری حد 7:24 کی ہے؟ ہاں، تقریباً 7:24 پر. اور قبائلی اضلاع کا آپ انتظار کریں گے کیونکہ اکثر وہاں سے رابطہ ہونے میں دشواری بھی رہتی ہے؟ ہم لے رہے ہیں اور زیادہ تر تو آپ کو پتہ پورے ملک میں ابر آلود ہے مسئلہ اور انشاءاللہ کیونکہ اجلاس جاری ہے، اجلاس سے ہی آپ کو
बात कर रहा हूँ। जी। इंशाअल्लाह वज़ीर फिर हम आपके साथ हफ्ते में आएंगे। अच्छा, इसमें पेशावर में इजलास होना यकीनी तौर पर उसकी एक अपनी सिग्निफिकेंस है, अहमियत और हैयत है, तो मकामी कमेटी के साथ मुकम्मल राब्ता है और वो भी हम आहंग हैं। आपके ऐलान पर ही इत्तेफाक होगा, आपके ऐलान पर ही इक्तफा होगा? अल्लाह ने चाहा तो पूरी कौम की माएँ हमारे साथ हैं और इंशाअल्लाह पूरी कौम के लिए हम जो फैसला करेंगे अल्लाह ताला के फज़ल व करम से वो पाकिस्तान का फैसला होगा। जी जी, बहुत शुक्रिया, आपके काम में मजीद बखल नहीं होते। थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम। मौलाना अब्दुल खबीर आज़ाद, चेयरमैन मरकजी रुयत हिलाल कमेटी, ये बता रहे हैं कि कराची में इजलास अभी जारी है, लेकिन उन्होंने ये वाज़ेह किया कि क्योंकि मतला अबर आलूद है और इस सिलसिले में जोनल कमेटियों से भी मुसलसल राब्ते में है, लेकिन अभी तक यानी जब उनकी हमसे बात हुई तब तक किसी जोनल कमेटी की जानिब से किसी शहादत की इत्तला नहीं दी गई, कोई कंफर्मेशन नहीं आई कि ताकि मरकजी रुयत हिलाल कमेटी जो है मौलाना अब्दुल खबीर आज़ाद और उनकी टीम जो है वो उस शहादत को परखे, शरई उसूलों के मुताबिक जो मामलात हैं उस शहादत के तमाम ज़ाब्तों को उसके तहत देखा जाए। तो अभी 7:26 हो चुके हैं और मरकजी रुयत हिलाल कमेटी तक जोनल कमेटियों की तरफ से कोई शहादत नहीं गई है। वहीं मकामी जो कमेटी है पेशावर की, जिसकी वजह से पेशावर में इजलास हो रहा है ताकि एक मुकम्मल हम आहंगी का माहौल हो, उससे भी मौलाना अब्दुल खबीर आज़ाद ने कहा कि वो राबते में है और उनकी कोशिश है और ये दुआ है कि मुकम्मल हम आहंगी के साथ पाकिस्तान भर में एक ही रोज़ माह सयाम का आगाज़ हो, रमज़ानुल मुबारक का आगाज़ हो और पहला रोज़ा जो है वो एक ही साथ हो। अलबत्ता उन्होंने एक हद बताई है वक्त की कि 7:24 तक ये एक विंडो थी कि जहां पर महकमा मौसमियात, माहिर फल्कियात और स्पार्को हुकाम जो है उन्होंने बताया कि यहाँ इस बीच चांद को तलाश किया जा सकता है, लेकिन साथ ही बताया था कि उसके इम्कानात बहुत कम हैं, तो इस बीच चांद को देखने की कोशिश की गई है जो जदीद तरीन आलात हैं उसके ज़रिए भी, नेकेड आई से भी, लेकिन इस सब के बावजूद जो है वो अभी तक चांद नज़र नहीं आया। लेकिन ये जब हम आपको कम्युनिकेट कर रहे हैं ये भी फाइनल ऐलान नहीं है, ये हतमी ऐलान नहीं है। चांद की रुयत से मुतालिक जो बाकायदा ऐलान होगा वो मौलाना अब्दुल खबीर आज़ाद खुद करेंगे, सरकारी सतह पर वो ऐलान होने जाएगा जिसे हम भी आपको दिखाएंगे। पेशावर में हमारी टीम इस इजलास पर नज़र रखे हुए है और मौलाना अब्दुल खबीर आज़ाद ने जो वक्त बताया था उसके मुताबिक वो वक्त तो मुकम्मल हो चुका है, लेकिन जाहिर है मुशावरत के दीगर मराहिल के बाद अब से कुछ देर बाद ये तवक्को की जा रही है कि हतमी ऐलान शायद कर दिया जाए और सवाल वही है कि कल पहला रोज़ा होगा या नहीं होगा। जफ़र की तरफ चलते हैं। जफ़र, आपने भी गुफ्तगू सुनी मौलाना अब्दुल खबीर आज़ाद की, इजलास क्या ख़त्म हो गया, अब आखिरी हतमी मुशावरती अमल जारी है? जी बिल्कुल, मुशावरती अमल जारी है और थोड़ी देर में ये इज्तिमा होगा और फिर मौलाना अब्दुल खबीर आज़ाद जो है कमेटी के दीगर अरकान के साथ आकर हमारे बिल्कुल सामने ये औकाफ कम्प्लेक्स का हाल है जहां पर कैमरे नस्ब हो चुके हैं, वहां पर आकर वो बाज़ाब्ता तौर पर ऐलान करेंगे चांद की रुयत के हवाले से कि आया चांद नज़र आया या नहीं आया, कल यकम रमज़ानुल मुबारक होगा या नहीं, उसका बाज़ाब्ता ऐलान करेंगे। लेकिन उनका यही कहना है कि जो मुकामी कमेटी है उसके साथ भी राब्ते में है और अगर कोई शहादत आती है तो उसको परखने के बाद बाज़ाब्ता जो मुशावरत है वो मुकम्मल होने के बाद बाज़ाब्ता तौर पर उसका ऐलान किया जाएगा और इसमें चंद ही लम्हे अब बाकी रह गए हैं और थोड़ी देर में मौलाना अब्दुल खबीर आज़ाद आकर बाज़ाब्ता तौर पर। ठीक है, ये मुशावरत का मरहला जारी है। हमारे नुमाइंदगान मुख्तलिफ शहरों से हमारे साथ हैं, मुसलसल अपडेट। कल पहला रोज़ा होगा या नहीं होगा इस पर मजीद बात करते हैं, लेकिन एक ब्रेक शामिल करते हैं, ब्रेक के बाद वापस आके। वेलकम बैक। तो मुसलसल बात हो रही है चांद की रुयत से मुतालिक, चांद नज़र आ रहा है या नहीं आ रहा, कहाँ कहाँ से ये इत्तला आ चुकी है कि चांद की कोई शहादत मौसूल नहीं हुई और मरकज़ी रुयत हिलाल कमेटी की इससे मुतालिक क्या अपडेट्स हैं। मौलाना अब्दुल खबीर आज़ाद ने भी आपसे कुछ देर पहले गुफ्तगू की और उन्होंने बताया कि मुल्क भर की जो जोनल कमेटियाँ हैं उससे वो राबते में हैं। अलबत्ता हतमी ऐलान जो है वो मरकज़ी रुयत हिलाल कमेटी ही करेगी, वक्त की पाबंदी वो करेंगे और साथ ही साथ उन्होंने कहा कि जो मकामी कमेटी है यानी पेशावर में जो एक मकामी कमेटी है उससे भी वो राबते में है और कोशिश है कि मुकम्मल हम आहंगी के साथ जो है वो चांद की रुयत से मुताल्लिक हतमी फैसला हो, ऐलान हो। 7:24 जहां तक मेरे सुनने में आया था, मौलाना अब्दुल खबीर आज़ाद ने बताया था कि ये विंडो थी, मैक्सिमम 7:24 तक का वक्त था कि इस बीच जो है वो चांद को देख सकते हैं। अलबत्ता मेरे ख्याल में गालिबन वहाँ पर हतमी मुशावरत का सिलसिला जारी है और कुछ ही देर बाद ये तवक्को की जा रही है कि वो अनाउंस भी कर देंगे कि हतमी फैसला है क्या। चांद नवाब की तरफ चलते हैं। चांद नवाब, कराची में जोनल कमेटी का इजलास जारी है या ख़त्म हो गया? बिल्कुल, कराची में महकमा मौसमियात के ऑफिस में रुयत हिलाल जोनल कमेटी का इजलास तो जारी है, लेकिन कराची में रुयत की कहीं से भी रमज़ान के चांद नज़ारे की
इतला नहीं मिली है, इसलिए क्योंकि कराची का मौसम अबर आलूद है, गर्द हवाएं चल रही हैं, मौसम क्योंकि जो चांद का टाइम है, मौसमियात से बात हुई थी उनके नुमाइंदों से, उनका ये कहना है कि अगर चांद 15 इसकी उम्र 15 डिग्री होती तो उफक पे ये नज़र आ जाता, लेकिन क्योंकि उफक पर 5 डिग्री चांद की उम्र है, इसलिए चांद नज़र आने के इम्कान नहीं है, क्योंकि जदीद टेलीस्कोप के जरिए भी जो आज लगाई गई थी उससे भी चांद नज़र नहीं आया है। अभी तक जो है कहीं से भी कराची में चांद नज़र आने की इतला नहीं मिली है, और मरकज़ी रोयत हिलाल कमेटी का जो इजलास पेशावर में हो रहा है वो फैसला करेगी कि चांद नज़र आया है या नहीं आया। लेकिन कराची के जितने भी अजला हैं कहीं से भी चांद नज़र आने की इतला वसूल नहीं हुई है। इजलास अभी जारी है, लेकिन चांद का जो है जो महकमा मौसमियात का यही कहना है कि चांद की उम्र 5 डिग्री है, इसलिए चांद नज़र आने के कहीं भी इम्कानात नज़र नहीं आ रहे हैं। ये ऐसा कहना है महकमा मौसमियात वालों का। जी ठीक है, चांद नवाब हमें कराची से अपडेट कर रहे थे। जाहिद मशवानी की तरफ चलते हैं, उनसे पूछ लेते हैं कि इस्लामाबाद में जो जोनल कमेटी का इजलास जारी है उससे मुताल्लिक उनके पास क्या अपडेट है। जाहिद बताइए, आपके पास क्या लेटेस्ट है? इस्लामाबाद में अमली तौर पर तो इजलास आप ये समझें कि ख़त्म तो नहीं हुआ, अरकान बैठे हुए हैं, लेकिन इस्लामाबाद में चांद नज़र नहीं आया, और ये इतला बाकायदा तौर पर मरकज़ी कमेटी को दे दी गई है और मरकज़ी कमेटी को आगाह कर दिया। अब इस बात का इंतज़ार कि मरकज़ी कमेटी जो है वो क्या ऐलान करती है। इस्लामाबाद में आज सारा दिन बादल मंडाते फिरते रहे और मतलब अबर आलूद रहा। यही वजह है कि इस्लामाबाद में चांद नज़र नहीं आया। यहाँ ना कोई शहादत मौसूल हुई है और ना चांद नज़र आने के हवाले से कोई ऐसी बात सामने आई है। अरकान भी आज जो दूरबीन लगी रही हैं और महकमा जो मौसमियात और फल्कियात के माहिरीन थे वो भी मौजूद रहे। और आज जो आपने एक सवाल किया था कि चांद की उम्र का मसला है, मैं आपको ये बात बताऊं कि आज चांद की पैदाइश सुबह 5:45 पे हुई, और जब ये दौरानिया शाम के बाद गुरूब आफ्ताब के बाद जब दौरानिया चांद के नज़र आने का सूरज नज़र आने का होता है, सूरज के गुरूब होने के बाद वो 14 घंटे चांद की उम्र बनती है। लिहाजा वो उस हवाले से जो है इंसानी आंख से वो चांद नज़र नहीं आ सकती, ना ही दूरबीन से। इस दौरानिए के दौरान अगर खुद दूरबीन से भी नज़र आ जाए या किसी भी आले से या इंसानी आंख भी कहीं देख ले तो उसका ऐलान और शहादत सामने आ जाती है, लेकिन ऐसी कोई बात अब तक सामने नहीं आई। 14 घंटे की उम्र महकमा माहिरीन जो महकमा मौसमियात और फल्कियात के माहिरीन हैं, ये उनकी तरफ से ये बात सामने आई है कि ये जो 12 चांद घंटे के है नजर और जो मिनिमम रिक्वायरमेंट है वो पूरी नहीं होती, तो इस वजह से फिर ये कि आप जदीद आलात से भी नहीं देख पा रहे और फिर आंख से भी नहीं देख पा रहे। खैर, सखर चलते हैं, नासिर जाफरी हमारे साथ हैं। नासिर बताइएगा, अभी भी वो शहरी मौजूद हैं जो दरिया किनारे चांद को देख रहे हैं, उनमें से किसी को चांद मिला? इस वक्त चांद तो नज़र नहीं आया, जो लोग यहाँ पर मौजूद थे वो भी जा चुके हैं। इस वक्त सक्कर डिप्टी कमिश्नर ऑफिस में रोयत हलाल कमेटी का जो इजलास है वो जारी है। उलमा कराम मौजूद हैं और उनका यही कहना है, उलमा कराम के मुताबिक अब तक ना तो चांद नज़र आया है और ना ही सक्कर और जो अतराफ़ के इलाके हैं वहाँ से चांद नज़र आने की ना ही कोई शहादत मौसूल हुई है। अगर बात करें सक्कर और गिरदोनवा के मौसम की, तो सक्कर का जो मौसम है वो भी जो है बिल्कुल मतला जो है साफ़ है। आसमान पर जो है इस वक्त तारे नज़र आ रहे हैं, लेकिन इस वक्त तक अब तक जो है वो चांद नज़र नहीं आया है। ठीक है, यानी सक्कर में भी चांद नज़र नहीं आ रहा है। पेशावर का रुख करते हैं, ज़फ़र इकबाल हमारे साथ हैं पेशावर से, और मरकज़ी रोयत हिलाल कमेटी का इजलास यहाँ पर हो रहा है। ज़फ़र, इजलास ख़त्म हो गया, मुकम्मल हो गई मुशावरत, या क्या मंजर है आपके सामने? जी बिल्कुल, इजलास इस वक्त मौलाना अब्दुल खबीर आज़ाद की सरबराही में जारी है और आखिरी 5 मिनट है, क्योंकि अभी हमारी औकाफ के हुकाम से जो इजलास में शरीक थे उनसे बात हुई तो उन्होंने कहा कि बस 5 मिनट में इजलास खत्म होने वाले है। और उनका ये भी कहना था कि ताहाल कमेटी को किसी किस्म की कोई शहादत मौसूल नहीं हुई चांद की रोयत के हवाले से, इसलिए इम्कान यही है कि चांद नजर नहीं आया और कल जो है वो यकम रमजान मुबारक नहीं होगा। रमजान के चांद के हवाले से अभी तक यही बताया जा रहा है कि मरकजी रोयत हिलाल कमेटी के पास किसी किस्म की शहादत नहीं आई, और अब से थोड़ी देर बाद चेयरमैन अब्दुल खबीर आज़ाद खुद आकर मीडिया पर चांद की रोयत के हवाले से ऐलान करेंगे कि चांद नजर आया या नहीं आया। ताहम अभी तक जो हमारी बात हुई है औकाफ के हुक्काम से जो इजलास में शरीक थे, उनके मुताबिक मरकजी रोयत हिलाल कमेटी के पास मुल्क के किसी भी हिस्से से कोई शहादत मौसूल नहीं हुई है,
اور 5 منٹ کا مزید وقت بتایا جا رہا ہے کہ وہ لیا جا رہا ہے تاکہ جو لاسٹ منٹ ارینجمنٹس ہیں یا ایک بار جو تمام چیکس ہیں ان کو دیکھ لیا جائے اور اس کے بعد پھر حتمی اعلان کر دیا جائے گا مرکزی رویت ہلال کمیٹی کی جانب سے، جس کا اجلاس پشاور میں جاری ہے۔ ہمارے نمائندگان ہمیں مختلف شہروں سے اپڈیٹڈ رکھے ہوئے ہیں۔ یہاں پر اب سے کچھ دیر بعد یہ حتمی اعلان ہوگا۔ مولانا عبدالخبیر آزاد اور ان کے رفقا یہاں بیٹھ کر بتائیں گے کہ چاند کی رویت سے متعلق وہ کس نتیجے پر پہنچے ہیں۔ تو ہماری نظر اس ساری صورتحال پر ہے، مختلف شہروں میں جو ہمارے نمائندگان ہیں وہ ہمیں اپڈیٹڈ رکھے ہوئے ہیں۔ جو ہی مولانا عبدالخبیر آزاد یہاں مخاطب ہوں گے بات چیت کا آغاز کریں گے، جو کہ توقع کی جا رہی ہے کہ اب سے کچھ ہی دیر بعد ہوگی۔ ہم ایک بریک شامل کرتے ہیں اور بریک کے بعد ہم واپس آتے ہیں، تو امید کی جا رہی ہے کہ مولانا عبدالخبیر آزاد مخاطب ہوں گے اور حتمی اعلان کیا جائے گا۔ پہلا روزہ کل ہوگا یا نہیں ہوگا؟ مرکزی رویت ہلال کمیٹی کا اجلاس پشاور میں جاری تھا اور اب دیکھا جا سکتا ہے کہ میڈیا سے مخاطب ہونے کے لیے مولانا عبدالخبیر آزاد چیئرمین مرکزی رویت ہلال کمیٹی آ چکے ہیں اور ان کی جانب سے سب کو انتظار ہے کہ وہ بتائیں کہ چاند کی کوئی شہادت موصول ہوئی ہے نہیں ہوئی ہے، کل روزہ ہونے جا رہا ہے یا نہیں ہونے جا رہا۔ اور بالآخر پورے ملک سے آپ یہ کہہ لیجئے کیا کراچی، کیا لاہور، پشاور، کوئٹہ، سکھر، تمام ہی جگہوں سے ہم نے مسلسل آپ کو اپڈیٹڈ رکھا، لیکن چاند کی شہادت کسی زونل کمیٹی کے پاس نہیں آئی۔ اور یہ بھی اطلاع ہے کہ پشاور میں جو مقامی کمیٹی ہوتی ہے اس کے پاس بھی چاند کی رویت سے متعلق کوئی شہادت موصول نہیں ہوئی، لیکن حتمی اعلان جو ہے وہ مولانا عبدالخبیر آزاد کرنے جا رہے ہیں۔ چند ہی لمحوں بعد مولانا عبدالخبیر آزاد مخاطب ہوں گے اور وہ بتائیں گے کہ کل روزہ ہے یا نہیں ہے۔ یہ وہی سوال ہے جو سب کے ذہنوں پر ہے، سب کے لبوں پر ہے، ایک دوسرے سے پوچھا جا رہا ہے کہ کیا کل پہلا روزہ ہونے جا رہا ہے یا نہیں ہونے جا رہا۔ البتہ اسپارکو، محکمہ موسمیات اور دیگر متعلقہ محکموں کی جانب سے یہ بتایا گیا تھا کہ آج کے روز جو ونڈو ہے یعنی چاند دیکھنے کی وہ بہت کم ہے، لمیٹڈ ہے اور چاند نظر آنے کے امکانات کم تھے، لیکن اس کے باوجود بھی ظاہر ہے طریقہ کار کے مطابق اجلاس ہوا، مشاورت ہوئی، زونل کمیٹیوں سے رابطے کیے گئے، لیکن شہادت موصول ہوئی یا نہیں ہوئی، چاند کی رویت سے متعلق حتمی فیصلہ کیا ہے، یہ اب سے کچھ دیر بعد مولانا عبدالخبیر آزاد چیئرمین مرکزی رویت ہلال کمیٹی جو ہیں وہ کریں گے۔ میڈیا کے سامنے آ چکے ہیں، تمام ہی لوگ انتظار کر رہے ہیں کہ وہ مخاطب ہوں۔ بات چیت کا آغاز ابھی مائک اور دیگر معاملات کو وہ سیٹل کر رہے ہیں، ارینجمنٹس کر رہے ہیں، لیکن اب سے کچھ ہی دیر بعد وہ مخاطب ہوں گے۔ اور تھوڑی دیر پہلے ہماری بھی بات ہوئی تھی، ARY نیوز کی بھی بات ہوئی تھی، تو انہوں نے کہا کہ انتظار کر رہے ہیں کہ شہادتیں ہمیں مل جائیں۔ ملک بھر میں چاند نظر نہیں آیا، پہلا روزہ اتوار کو ہوگا، یہ امکان ظاہر کیا جا رہا ہے، ذرائع یہ بتا رہے ہیں اور یہی اعلان بھی ہونے جا رہا ہے۔ ہمارے ساتھ ظفر موجود ہے۔ ظفر بتائیے کوئکلی۔ ظفر آپ سن پا رہے ہیں؟ کے بعد جو فیصلہ کیا گیا ہے اس کے مطابق ملک کے کسی بھی حصے سے چاند کی رویت کے حوالے سے کوئی شہادت موصول نہیں ہوئی، اس لیے پہلا روزہ جو ہے اب اتوار کو ہوگا اور اس کا باضابطہ اعلان کمیٹی کے چیئرمین مفتی عبدالخبیر آزاد کر رہے ہیں۔ جی ٹھیک ہے ظفر، بہت شکریہ۔ مولانا عبدالخبیر آزاد مخاطب ہیں، ان کو سنتے ہیں۔ صلی ونسلم علی رسولہ الکریم، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، صدق اللہ العظیم۔ برادران اسلام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں سید محمد عبدالخبیر آزاد، چیئرمین مرکزی رویت ہلال کمیٹی پاکستان، آپ سے مخاطب ہوں۔ آج ماہ رمضان المبارک 1446 ہجری کے چاند کی رویت کا شریف فیصلہ کرنے کے لیے مرکزی رویت ہلال کمیٹی پاکستان کا اجلاس میری زیر صدارت دفتر ایڈمنسٹریٹر اوقاف، عیدگاہ چارسدہ روڈ، پشاور میں منعقد ہوا۔ اجلاس میں مرکزی رویت ہلال کمیٹی پاکستان کے جو ارکان شریک ہوئے ان کے اسماء گرامی یہ ہیں: علامہ ڈاکٹر راغب حسین نعیمی، مولانا حافظ عبدالغفور، مولانا یاسین ظفر،
मुफ्ती अली असगर अत्तारी, मुफ्ती यूसुफ कश्मीरी, मुफ्ती फैसल अहमद, कारी अब्दुल रऊफ मदनी, हाफिज अब्दुल मालिक बरोही, मौलाना अशरफ अली, मुफ्ती कारी महरुल्ला, साहबजादा सैयद हबीबुल्ला चिश्ती, मुफ्ती ज़मीर अहमद साजिद, मौलाना सरदार मोहम्मद ख़ान लगारी, मौलाना असद ज़करिया कासमी और ज़ोनल रोयत हिलाल कमेटी पेशावर मौलाना एहसान, मौलाना मोहम्मद अली शाह, अल्लामा आबिद हुसैन शाकरी, मौलाना मुफ्ती फजलुल्लाह जान, मौलाना अब्दुल बसीर रुस्तमी, मुफ्ती अतीकुल्लाह कादरी। इसके अलावा पाकिस्तान भर में जोनल रोयत हिलाल कमेटियों के इजलास उनके मुतल्लिका हेडक्वार्टर लाहौर, कराची, इस्लामाबाद और कोयटा में मुनक्किद हुए। राब्ते के फ़राइज़ वज़ारत मज़हबी अमूर हुकूमत पाकिस्तान से हाफिज़ अब्दुल कुद्दूस ने, जबकि फ़नी मुआवनत के लिए महकमा मौसमियात से इजाज़ डॉक्टर सरदार सरफराज, महकमा सपारको से शौकतुल्ला खान, गुलाम मुर्तज़ा और साइंस एंड टेक्नोलॉजी से ज़ैनुल आबिदीन ने अपनी खिदमत सर अंजाम दी। आज पाकिस्तान के अक्सर और बेशतर मकामात पर मतला अबर आलूद रहा और कुछ मकामात पर मतला साफ भी रहा। पाकिस्तान के किसी भी मकाम से माह रमज़ान मुबारक का चाँद नज़र आने की कोई शहादत मसूल नहीं हुई और अदम रोयत रही। लिहाजा इत्तफाक राय से फैसला किया गया कि इंशाअल्लाह यकम रमज़ानुल मुबारक 1446 हिजरी 2 मार्च 2025 बरोज़ एतवार को होगी इंशाअल्लाह। हज़रात मोहतरम, अल्लाह तबारक व तआला हमारे इस इजलास को अपनी बारगाह में कबूल, मंजूर और मकबूल फरमाए। जैसा कि आप जानते हैं कि अल्लाह ताला हमें रमज़ान का मुबारक महीना अता कर रहा है और हमारे नबी हज़रत मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब रमज़ान शुरू होता था तो आप फरमाया करते थे, रमज़ानुल मुबारक का चांद नजर नहीं आया है। मौलाना अब्दुल खबीर आज़ाद ने हतमी ऐलान कर दिया है, पहला रोज़ा 2 मार्च को होगा बरोज़ इतवार। मुल्क भर में पहला रोज़ा इतवार 2 मार्च को होगा। रमज़ानुल मुबारक का चांद नजर आने की कोई शहादत मुल्क भर से मौसूल नहीं हुई। मौलाना अब्दुल खबीर आज़ाद की ज़ेर सदारत पेशावर में मरकज़ी रोयत हिलाल कमेटी का इजलास हुआ और यकम रमज़ान 2 मार्च बरोज़ इतवार को होगी। अब से कुछ देर पहले ये ऐलान हुआ है। जबकि दूसरी तरफ सऊदी अरब में बताया जा रहा है कि रमज़ानुल मुबारक का चांद नज़र आ गया है। माह मुक़द्दस का आगाज़ हो चुका है। पहला रोज़ा सऊदी अरब में कल रखा जाएगा। सऊदी सुप्रीम कोर्ट की जानिब से तस्दीक कर दी गई है। मुल्क भर में रोज़े की तैयारियाँ शुरू कर दी गई हैं। मस्जिदुल हराम और मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में तरावी का आगाज़ आज से होगा।